अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। जरदारी ने जी नून लीग के खिलाफ नई गेम डाल दी है। मरियम नवाज ने आज बतौर एमपीए हलफ उठाया, लेकिन मरियम नवाज के लिए भी अच्छी खबरें नहीं है। काजी साहब भी तैयार हो जाएं, क्योंकि कप्तान और उसकी टीम ने एक तगड़ी तैयारी कर ली है। और इसके साथ साथ आज एक बड़ी दबंग प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई है काजी फायज ईसा के रोकने के बावजूद। और भी बड़ी अहम खबरें हैं, खासतौर पे इमरान रियाज के हवाले से, उन पर बात करते हैं। इमरान रियाज को रात को गिरफ्तार किया गया। आज दिन को एंटी करप्शन की अदालत में उन्हें पेश किया गया, जहां उन्होंने दबंग 1 घंटे तक खुद दलाइल दिए और उन्होंने कहा कि यह मेरा मुल्क है, ये अदारे मेरे हैं, मेरी लड़ाई माफिया के साथ है और वो मैं आखिरी दम तक लड़ता रहूंगा, चाहे मेरे साथ जो भी हो, ये लड़ाई मैं लड़ता रहूंगा। ये जितने पैसों का मुझ पे इल्जाम लगाया गया है ना, इतने पैसे शायद वो कहते हैं कि जज साहब इतने पैसों की तो मुझे ऑफर हुई, से ज्यादा पैसों की, कि अगर तुम 8 फरवरी तक नहीं बोलोगे, अपनी जुबान बंद रखोगे, तो इससे डबल पैसे तो मुझे मिल रहे थे जो मैंने ऑफर ठुकरा दी। उन्होंने कहा सर आप देख रहे हैं, आपको सब पता है क्या हो रहा है, मैं ठीक नहीं हो सकता, शायद मैं पैदा ही गलत हो गया हूं, मैंने इन्हें कहा था मुझे मार दो, वो जिन्होंने मुझे पकड़ा हुआ था ना, मैंने इन्हें कहा था मुझे मार दो, मैं ठीक नहीं हो सकता, ये मेरे साथ जुल्म करेंगे, मैं बाहर आकर फिर बोलूंगा। बहरहाल अब खबर आ गई कि इमरान रियाज को लाहौर कैंप जेल मुंतकिल कर दिया गया है और अब उनकी जमानत के हवाले से भी तैयारियां की जा रही हैं। अच्छा जी, आज बड़ी दबंग प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद के अंदर शौकत बसरा की जानिब से। पिछले दिनों जब शौकत बसरा साहब कुरान उठाकर सुप्रीम कोर्ट गए थे और काजी साहब ने उन्हें धमकियां देके उनको अदालत से निकाल दिया था, और साथ ही यह भी कहा था कि खबरदार अगर आपने इस हवाले से बाहर जाकर मीडिया पे बात की ना सिर्फ आपका लाइसेंस मनसूख होगा, बल्कि संगीन नताज के लिए आप तैयार हो जाएं। बहरहाल काजी साहब की धमकी को शौकत बसरा साहब ने रखा जूते की नोक पर। उन्होंने कहा लड़ के मरेंगे, नहीं, अब डर के नहीं मरेंगे, बहुत हो गया, मरना है ना। जो हमारे साथ हो रहा है, जो हमारे साथ आप कर रहे हैं कि धांधली के जरिए हारे हुए को जितवा दिया, और जो लाखों की लीड से जीत रहे थे उन्हें आपने हरवा दिया। हम कुरान लेके जाते हैं गवाही देने के लिए सुप्रीम कोर्ट, मुल्क का सबसे बड़ा अदारा, सबसे बड़ी अदालत, वो हमें धमकियां देते हैं, वो हमें कहते हैं कि संगीन नताज के लिए तैयार हो जाए, अगर आप बाहर जाके बोलेंगे तो फिर हम करें क्या, डर के बैठ जाएं? कहा नहीं, डर के नहीं बैठेंगे, अब लड़कर मरेंगे, अब इस सारी बदमाशिया का हम करेंगे मुकाबला। और उन्होंने नेशनल प्रेस क्लब के अंदर बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस भी खड़का दी, और आप देखते हैं काजी साहब करते क्या है। उन्होंने कहा तहरीक इंसाफ ने 180 सीटें जीती, मगर सिर्फ 90 दी गई। हम इस धांधली पर फुल कोर्ट का मुतालबा करते हैं। कौम ने मैंडेट इमरान खान को दिया, कौम ने बगैर किसी कैंपेन और निशान के सिर्फ इमरान खान के नाम पर मुझे वोट दिया, मगर एक साबिक डिक्टेटर के बेटे को जितवाया गया। धांधली के खिलाफ केस में बात करने गया तो चीफ जस्टिस ने मुझे रोक दिया, दोबारा बोलना चाहा तो मुझे डांट कर चुप करवा दिया गया और धमकियां दी गई। मैं कुरान पाक पर हलफ देता हूं कि मुल्क भर में धांधली हुई है। मैं तमाम जजेस और सियासतदानों को चैलेंज देता हूं कि आएं और कुरान पाक पर हलफ उठाएं कि वो शफाफ तरीके से जीते। हम अब लड़कर मरेंगे, डरेंगे नहीं, कौम की आवाज बनेंगे। इमरान खान ने हमें गैरत सिखाई है। तो ये बड़ी दबंग और तगड़ी जज्बाती प्रेस कॉन्फ्रेंस आज शौकत बसरा साहब की जानिब से की गई, और इसके साथ ही जो है शेर अफजल मरवत, जिन्होंने इससे पहले आज चैलेंज किया ये जो आपके चीफ इलेक्शन कमिश्नर है और मेंबरान इलेक्शन कमीशन के, उनकी तैनाती को चैलेंज किया सुप्रीम कोर्ट के अंदर। और आज उन्होंने एक और ऐलान किया, उन्होंने कहा कि हम आम इंतखाबात के अंदर धांधली के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दायर करने जा रहे हैं। तो यानी शेर अफजल मरवत ने कहा कि मैं, और कोई जाए या ना जाए, मैं सुप्रीम कोर्ट जाने जा रहा हूं और मैं इस सारे इलेक्शन को, इस धांधली को सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज करने जा रहा हूं। फिर देखते हैं कि होता क्या है और हमें कौन रोकता है। अच्छा, फिर आज पंजाब असेंबली का इजलास था। मरियम नवाज ने हलफ उठाया और मुस्लिम लीग नून के 201 यानी रिजर्व सीटें डाल के वो जो पीटीआई की सीटें छीनी है, यानी एक तो अलग छीनी है ना धांधली के जरिए, दूसरा ये जो जीते हुए भी थे उनकी जो हमदर्दियां तब्दील करवाई हैं,
وہ سب کچھ ڈال کے 201 کے قریب جو ہے وہ لوگ تھے اور 100 کے قریب جو ہے وہ پی ٹی آئی کے سنی اتحاد کونسل کے لوگ تھے جنہوں نے حلف اٹھایا. مجموعی طور پہ کوئی 315 کا نمبر بتایا جا رہا ہے جنہوں نے آج حلف اٹھایا, اور آج اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے حوالے سے کاغذات کی جانچ پڑتال ہو رہی ہے. آپ ذرا اندازہ کریں ہو کیا رہا ہے. مریم نواز نے کہا کہ میں جو ہے نا پنجاب کی حالت بدل دوں گی, میں پنجاب کو 4 چاند لگا دوں گی. ذرا جائیں دیکھیں مریم نواز صاحب کے جو اپنے وہ جو ہے وہ شور نام مراد ہے, کیا ان کا نام, کیپٹن صفدر کی حالت ذرا آپ دیکھیں, کتنی کی عزت ہے کیپٹن صفدر کی, اور کوئی منہ لگاتا ہے کیپٹن صفدر کو. اور کیپٹن صفدر کی صحت ذرا دیکھیں, وہ پرویز خٹک سے کوئی زیادہ مختلف نہیں ہوگی, اور ان کی جتنے ستھرے صاف انہوں نے کپڑے پہنے ہوتے ہیں ذرا ان کی آپ حالت بھی دیکھیں. تو جو بی بی, جو عورت اپنے ہسبینڈ مجازی خدا شریعت کے مطابق کہ اگر خدا تعالیٰ کی ذات کے بعد اگر کسی پر سجدہ واجب ہوتا تو میں یہ حکم دیتا کہ بیوی اپنے شوہر کو سجدہ کرے, یعنی اتنا اپنے ہسبینڈ کا, میاں کا, مجازی خدا کا مقام ہے. جس عورت نے اپنے میاں کی حالت نہیں بدلی وہ آپ کی, میری, پنجاب کے لوگوں کی کیا حالت بدلے گی. بہرحال ابھی جو ہے وہ ذلت کے امتحان اور بھی ہیں. پروڈکشن آرڈر نکل چکے ہیں میاں اسلم اقبال صاحب کے, کہ میاں اسلم اقبال صاحب جو ہیں وہ آئیں, اور میاں اسلم اقبال سے یہ تھر تھر کانپ رہے ہیں کہ وہ پنجاب اسمبلی کے اندر آئیں گے تو مریم نواز کا چلنا مشکل ہو جائے گا. اور پھر لاہور کے اندر 3 ٹیمیں بنا دی گئی ہیں. یہ خبر ہے 9 مئی کے واقعات میں فائرنگ کیس میں نامزد میاں اسلم اقبال کی لاہور میں ممکنہ موجودگی کا معاملہ. انویسٹیگیشن پولیس کی سی آئی اے اور اسپیشل برانچ کی 3 مختلف ٹیمیں تشکیل. انویسٹیگیشن پولیس کی ٹیمیں شہر کے مختلف علاقوں میں میاں اسلم اقبال کا سراغ لگانے کی کوشش میں مصروف. لاہور کے داخلی راستوں کی گزشتہ رات سے مانیٹرنگ جاری ہے. میاں اسلم اقبال پی ٹی آئی کی طرف سے پنجاب میں امیدوار ہے. تو بہرحال آپ پورے لاہور کے اندر چھاپے مارے جا رہے ہیں میاں اسلم اقبال کو ڈھونڈنے کے لیے. لیکن زرداری صاحب نے گیم کیا ڈالی ہے. پیپلز پارٹی کے جو ایم پی ایز ہیں پنجاب اسمبلی کے, خاص طور پر جنوبی پنجاب سے جو جیتے ہوئے ہیں, باقی کوئی سینٹرل پنجاب آگے پیچھے تو پیپلز پارٹی جیتی نہیں ہے, انہوں نے شور ڈالنا شروع کر دیا ہے. انہوں نے کہا زرداری صاحب اور بلاول صاحب آپ نے ہمارے ساتھ کی ہے زیادتی, اور اس زیادتی جو ہے نا ہم تسلیم نہیں کریں گے. آپ نے کہا کہ ہم قومی اسمبلی کے اندر نشستیں نہیں لیں گے, آپ کوئی جو ہے نا کابینہ کا حصہ نہیں بنیں گے. ٹھیک ہے, اچھی بات ہے, آپ کی مرضی. لیکن ہم جو پنجاب کے ہیں, پنجاب اسمبلی کے ہیں, نون لیگ کے ساتھ آپ اتحاد کر رہے ہیں. آپ نے گورنر تو لے لیا پنجاب کا, لیکن آپ نے پنجاب کی کابینہ کے اندر حصہ کیوں نہیں بنے. انہوں نے کہا یہ ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ پنجاب کی کابینہ. انہوں نے کہا کہ اگر ہم پنجاب کی کابینہ کے اندر نہیں بیٹھیں گے, حکومت میں نہیں بیٹھیں گے, تو پھر آپ اپنے کام کیسے کروائیں گے, اپنے حلقے کے اندر ترقیاتی کام کیسے کروائیں گے, فنڈز کیسے لیں گے. اگر فنڈز نہیں ملیں گے تو اگلی دفعہ ہمیں ووٹ کی پرچیاں کون دے گا. تو اب وہ وہاں پہ ایک اگر پسوڑی پڑی ہوئی ہے, وہ زرداری صاحب جو ہیں وہ بڑے پریشان ہیں اور غور ہو رہا ہے کہ اب کیا جائے, دوبارہ تھوک کے چاٹا جائے یا دوبارہ نون لیگ کو بلیک میل کیا جائے اور کہا جائے کہ ہمیں پنجاب کے اندر بھی وزارتیں دی جائیں. تو یہ ایک الگ تماشا لگا ہوا ہے. زرداری صاحب دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں نون لیگ سے کہ ہمیں تھوڑا سا اور دو, پہلے بھی ہم کافی لے چکے ہیں, لیکن اب ہم جو ہے نا پنجاب کی کابینہ کے اندر بھی آپ کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. اب پنجاب کے اندر تو بظاہر نون لیگ کے نمبر پورے ہیں, جو پورے کروائے گئے ہیں اس کے مطابق تو پورے ہیں, تو ان کو مجبوری نہیں ہے پیپلز پارٹی کی. تو وہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر آپ نے پنجاب کے اندر کابینہ کے اندر بیٹھنا ہے تو پھر ادھر آئیں, مرکز کے اندر بھی اس گند کے اندر برابر کے شریک حصہ دار بنے. تو اس وقت پیپلز پارٹی بھی بری طرح پھنسی ہوئی ہے اور نون لیگ بھی بری طرح سے پھنسی ہوئی ہے. تو یہ جناب اس وقت معاملہ ہے. عمران خان کی آج جج سے مکالمہ ہوا. عمران خان نے کہا کہ میں ڈینٹسٹ کو چیک اپ کرانا ہے, میں نے ڈاکٹر کو چیک اپ کرانا ہے, جو دانتوں کا ڈاکٹر ہوتا ہے, اور جیل کا ڈاکٹر میرے دانت ہی نہ نکال دے. انہوں نے کہا یہ یہاں کے جو ڈاکٹر ہیں یہ تو بڑے عجیب قسم کے ڈاکٹر ہوں گے, ان کو تو پتہ ہی نہیں. میری جو ہے 70 سال کی عمر میں دانت کا چیک اپ کروانے, ان کا میں 70 سال کی عمر ہے, تو اس عمر میں تو جو ہے وہ کوئی میں رسک نہیں لے سکتا, تو لہٰذا جیل سے میں جو ہے نا جیل کے ڈاکٹر سے چیک اپ نہیں کروانا چاہتا, مجھے ڈاکٹر سے چیک اپ کروانے کی اجازت دی جائے. پھر عمران خان نے کہا کہ نواز شریف کی سلیکشن کے لیے اداروں کو تباہ کیا جا چکا ہے, عدالتیں, نیب, سب کچھ تباہ کیا گیا تاکہ نواز شریف کو سلیکٹ کروایا جا سکے. کمشنر راولپنڈی کے انکشافات سامنے آئے تو اسے ویگو ڈالا اٹھا کر لے گیا. کمشنر راولپنڈی کا سافٹ ویئر اب اپ ڈیٹ ہو چکا ہے. اس کے علاوہ آج جو ہے وہ شیر افضل مروت
बैरिस्टर गौहर पर भी बरसे हैं। उन्होंने कहा कि बैरिस्टर गौहर कारकुनों की तवक्कुआत पर पूरा नहीं उतरे, इन्हें उनकी नाअहली की वजह से हटाया गया है और अब बैरिस्टर अली जफर साहब को चेयरमैन पीटीआई बनाया जा रहा है। उनका 3 महीने का टाइम था बैरिस्टर गौहर के पास। बैरिस्टर गौहर ईमानदार हैं, अच्छे हैं, लेकिन वो इतने एक्टिव या इतने अग्रेसिव नहीं है कि वो एक बड़ी जमात की तर्जमानी कर सकें या उनकी क़यादत संभाल सकें, तो वो पूरा नहीं उतरे, इसलिए अब बैरिस्टर अली जफर साहब को लाया जा रहा है। और दूसरी तरफ असद तूर को अभी तक एफआईए ने बिठा के रखा हुआ है अंदर और ना गिरफ्तार कर रहे हैं ना छोड़ रहे हैं, जबकि उनकी वकील ईमान मजारी बाहर बैठकर इंतजार कर रही हैं। तो यानी ये एक पैगाम दिया जा रहा है, खबरदार हमारे खिलाफ कोई ना बोले वरना हम निशाने इबरत बना देंगे। लेकिन हालात इनके लिए अच्छे नहीं है। जिस तरह से आज खान ने कहा कि अब तक तो आईएमएफ के पास चला भी गया होगा वो जो है मेरा खत, और इसके अलावा फिर वो कुछ सोशल मीडिया पे चल रहा है, आईएमएफ की वेबसाइट और आईएमएफ की ईमेल लोगों को बताई जा रही है कि ये वाली ईमेल है और तमाम पाकिस्तानी मेल करें आईएमएफ को और उनको कहें कि देखिए हमने इन लोगों को वोट नहीं दिया जिनसे आप मुआहदा करने जा रहे हैं, तो लिहाजा इस मुआहदे के कल को पैसे वापस करने के हम जिम्मेदार नहीं है। तो नून लीग पीपल्स पार्टी अलग पसूड़ी और फिर ये पंजाब असेंबली के अंदर जो लाडो रानी आई हैं इनके लिए एक स्ट्रॉन्ग अपोजिशन पीटीआई की। तो लिहाजा ये जो एक सेटअप बनाया जा रहा है ना, बाजार जो हाइब्रिड प्लस कंट्रोल करके चलाने वाली कठपुतलियां चलाई जा रही हैं, ये भी कुछ चलती हुई नजर नहीं आ रही। और जो आवाज दबाने की कोशिश की जा रही है, लोगों को डराने की कोशिश की जा रही है, वो डर भी अब खत्म हो चुका है। चाहे काजी फाइज के साथ धमकियां दें फिर भी लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर जाते हैं, चाहे सहाफियों को उठा लें वो फिर भी कहते हैं कि भाईजान 1000 दफा उठाएं हम दोबारा बोलेंगे, हम दोबारा उठेंगे। आखिरी हाल ये है कि आप हमें मार दें, आखिरी हाल ये है, इसके अलावा आप हमारी जुबानें खामोश नहीं करवा सकते। पाकिस्तान जिंदाबाद।